लंबी बात हो जाती तो मैं हमद का लफ्ज़ इस्तेमाल करूँगा क्योंकि आपको मानी समझ में आ गए। अगर कोई इंसान कहे हमद अल्लाह ताला के लिए है और कोई और इंसान कहे बेशक हमद अल्लाह ताला के लिए है, अब इसमें से और ज्यादा पुरजोर कलाम कौन सा मालूम होता है? बेशक। अच्छा, कुरान में कहीं नहीं है अल्हम्दुलिल्लाह, खुतबे में तो सुनना है, खुतबे में तो सुनाई देता है। कुरान जो अल्लाह ताला का एहसन कलाम है, जिस कलाम का इंसान मुकाबला नहीं कर सकता, उसमें इस तरह की कोई तौकीद नहीं है, कोई जोर नहीं दिया इन्नल हम्दुलिल्लाह। क्यों नहीं दिया भाई? अगर ये ज्यादा कवी कलाम है तो ये होना चाहिए था। इसका भी जवाब समझ लें। इसको समझने के लिए अगर, क्योंकि मैं अरबी ज़बान का तालिब इल्म हूँ, मेरी कोशिश ये होगी कि मैं अरबी के कवायद आपको आसानी से समझाने की कोशिश करूँ इंशाअल्लाह। अरबी में कहते हैं कलाम होता है या इंशाई या इखबारी। इसको अरबी उर्दू में आसानी से समझ लें, या तो आपके कुछ एहसासात हैं, आपके कुछ एहसासात हैं और आप अपने एहसासात की बुनियाद पर कुछ बात कहते हैं। आप किसी से नहीं कह रहे, आप बस आपकी दिल की आवाज़ है, आपने बात कह दी, उसको कहते हैं कलाम इंशाई। एक और तरह का कलाम है जो आप किसी और से बात कर रहे हैं, आप किसी को कुछ समझाने की कोशिश कर रहे हैं, कुछ बताने की कोशिश कर रहे हैं, इसे कहते हैं कलाम इखबारी। आपको मैं मिसाल दे दूं ताकि बात आराम से समझ आ जाए। आप गाड़ी में अकेले बैठे, आप ड्राइव कर रहे हैं, आपको पता नहीं फैमिली एयरपोर्ट पे उतर गई नहीं उतरी, आप रास्ते में ट्रैफिक में फंसे हुए, आपको टेक्स्ट मैसेज आ गया कि हम पहुंच गए। अब गाड़ी में है, आपके साथ गाड़ी में कोई और है कि नहीं? कोई नहीं है। आपने बैठे बैठे कर दिया अल्हम्दुलिल्लाह, कहा कि नहीं? अच्छा, अब आपने अल्हम्दुलिल्लाह कहा तो आपने किसी को बताया, अपनी दिल की आवाज़ थी, ये अपनी दिल की आवाज़ थी ना। इसे कहते हैं कलाम इंशाई। इंसान कभी कभार अपनी ज़बान से कुछ ऐसी बातें करता है जिसका मकसद किसी और को बताना नहीं होता, सिर्फ अपने आप से ही बात करता है। इसे कहते हैं कलाम इंशाई। इसका ताल्लुक हमारे एहसासात से है। अच्छा, अगर मैं किसी को समझा रहा हूँ, भाई अल्लाह ताला का शुक्र किया करो अल्हम्दुलिल्लाह, अब मैं उसे बता रहा हूँ ना, तो यह कलाम इंशाई ना हुआ, क्या हुआ? इखबारी हुआ। कलाम इखबार, इखबार और इंशा दो मुख्तलिफ चीज़। अच्छा, अरबी ज़बान का कायदा है कि अगर इन्ना इस्तेमाल करो तो ये सिर्फ कलाम इखबारी ही हो सकता है, इंशाई नहीं हो सकता। मैं आपसे पूछता हूँ, मैंने क्या कहा था? इन्ना हो तो क्या होगा? कलाम कौन सा होगा? इखबारी होगा। क्या नहीं होगा? इंशाई नहीं होगा। अगर अल्लाह ताला ने फातिहा में इन्नल हम्दुलिल्लाह कहा होता तो वो दिल की आवाज़ ना होती, वो सिर्फ किसी को समझाने की बात होती है। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हम सुनते भी हैं, हमें इखबार भी दी, हमें बताई भी जाती है और हम अपने दिल से भी कहते हैं। दोनों माने इकट्ठे हो गए। अगर इन्ना डाला होता तो वो दोनों माने इकट्ठे ना होते। ये इन्ना ना होने की फजीलत है कुरान में अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, थोड़ा और आगे चलते हैं। अब अरबी में हमने तर्जुमा किया, उर्दू में तर्जुमा किया था अल्हम्दुलिल्लाह का तमाम तारीफ और तमाम शुक्र अल्लाह ताला के लिए। अब मैं आपको उर्दू में एक और जुमला देता हूँ। मैं अल्लाह ताला की तारीफ और अल्लाह ताला का शुक्र अदा करता हूँ, या ये कह दें हम अल्लाह ताला की तारीफ और अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते हैं। फर्क है कि नहीं? फर्क तो है। पहले जुमले में, जिस जुमले में अल्लाह ताला ने जिस उसलूब में, जिस ताबीर से अल्लाह ताला ने हमें हम सिखाई है, उसमें हमारा अपना जिक्र नहीं है। ना है कि मैं हम करता हूँ, ना है कि हम करते हैं, हमारा जिक्र नहीं है। और इस बात को अच्छी तरह समझने से पहले एक और लुग़वियात का, लिंग्विस्टिक्स का एक और कायदा समझ लें। इंग्लिश में कहते हैं नाउन एंड वर्ब, अरबी में कहते हैं, उर्दू में भी कहते हैं इस्म और फेल। इस्म और फेल, हमारे यहाँ फेल कहते हैं, अरबी में फेल कहते हैं, हमारे यहाँ फेल कहते हैं क्योंकि हमारे एन से हमारे गले में दर्द होती है, तकलीफ होती है, क्योंकि आप सब फेल हो गए। ठीक है। अच्छा, इस्म है और क्या है? फेल है। अच्छा, फेल के सीधे होते हैं, किसी को पता है फेल के सीधे क्या होते हैं? उर्दू दान को पता होगा। माजी, हाल और मुस्तकबल। शाबाश। मुस्तकबल अरबी का लफ्ज़ है, मुस्तकबिल हमारे यहाँ असल ऑफ मुस्तकबल है। ओके, हमने अरबी के बहुत अल्फाज बिगाड़े हैं माशाल्लाह, बहुत। अब मैं अरबी सीख रहा हूँ ना, मैं अरबी उलमा से बात करता हूँ और मैं कभी कभी उर्दू का लफ्ज़ दिया तो मैं हंसना शुरू कर देता हूँ उसके बारे में आपको बात बताऊंगा। खैर, मुस्तकबल माजी है, हाल है और मुस्तकबल। ठीक है। अच्छा, इस्म के क्या सीन है? इस्म का माजी, हाल, मुस्तकबल होता नहीं होता? जैसे इस्म है फोन, इस्म है नहीं, इसका माजी है, हाल है, मुस्तकबल है। नो, अब मैं इसका माजी को कहूँगा आईफोन 3 माजी इसका और आईफोन 6 मुस्तकबल इसका। नहीं, इस्म का माजी हाल मुस्तकबल नहीं होता, फेल का होता है।
کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اسم میں وقت کی قید نہیں ہوتی، اسم کے اندر وقت کی قید نہیں ہوتی. فعل کے اندر یا تو ماضی میں ہے وقت کی قید ہے، یا ابھی ہو رہا ہے، اس کا مطلب ہے پہلے نہیں ہو رہا ہوگا. اس کا یہ بھی مطلب نہیں کہ ہو سکتا ہے بعد میں نہ ہو رہا ہو. اور اگر مستقبل میں ہے تو نہ پہلے ہوا نہ ابھی ہوا، بعد میں ہوگا. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ اگر میں کہوں میں اللہ تعالیٰ کی حمد کا شکر اور اس کی تعریف کرتا ہوں، یہ کون سا صیغہ ہے؟ میں کرتا ہوں کون سا صیغہ ہے؟ ماضی حال یا مستقبل؟ حال ہوا نا. اچھا حال میں اس بات کی ضمانت ہے کیا، اس بات کی گارنٹی ہے کہ میں پہلے کرتا تھا؟ نہیں. کیا اس بات کی گارنٹی ہے کہ میں کل یا پرسوں کروں گا؟ اگر بات ہو رہی ہے تو کب کی ہو رہی ہے؟ ابھی کی ہو رہی ہے. فرق سمجھ میں آ رہا ہے؟ اچھا اللہ تعالیٰ نے اسم استعمال کیا نا الحمدللہ. ہم ایک اسم ہے، اسم میں وقت کی قید ہوتی ہے نہیں ہوتی؟ نہیں ہوتی. اللہ تعالیٰ نے وہ صیغہ استعمال کیا جس کا میری زندگی سے بھی تعلق نہیں ہے. میں ہوں یا نہ ہوں، انسانیت ہو یا نہ ہو، ہم یا ماضی ہو یا حال ہو یا مستقبل ہو، اس لفظ ہم کو وقت کی ضرورت نہیں ہے. یہ ہماری وجود سے پہلے بھی تھا، ہم ہمارے وجود سے پہلے بھی تھی، ہمارے وجود کے بعد بھی ہو. الحمدللہ. دوسری بات یہ کہ فعل میں کسی نہ کسی کرنے والے کی ضرورت ہوتی ہے. یہ نہیں کہتے، اگر آپ کہہ بھی رہے میں پڑھ رہا ہوں، کون پڑھ رہا ہے بھائی؟ میں پڑھ رہا ہوں نا، یا وہ پڑھ رہا ہے یا یہ پڑھ رہی ہے، کوئی نہ کوئی پڑھ رہا ہے. کسی کو کرنے کی ضرورت ہے. اگر میں کہوں میں حمد کر رہا ہوں تو کون کر رہا ہے؟ میں کر رہا ہوں. اگر میں کہوں ہم حمد کر رہے ہیں تو کون کر رہا ہے؟ ہم کر رہے ہیں. اچھا دیکھیں، فعل میں کسی نہ کسی کرنے والے کی، فاعل کی ضرورت ہوتی ہے، لازمی ہے. اسم میں فاعل کی ضرورت ہی نہیں ہے. اسم میں فاعل کی ضرورت نہیں ہے. لفظ حمد میں فاعل کی ضرورت نہیں ہے. کہنے کا مقصد کیا ہوا؟ اللہ تعالیٰ کو ہماری ضرورت نہیں ہے. ہم کرنے والے ہوں یا نہ ہوں، ہم پھر بھی رہیں گے. یہ ہے الحمدللہ. اور اگر کہتے احمد اللہ یا نحمد اللہ، ہم کرتے ہیں، میں کرتا ہوں، ہم کرتے ہیں، تو بات ایسی ہوتی کہ ہم نہ ہو تو ہم بھی نہ ہو. جب تک ہم ہیں تب تک ہم ہیں، ہم نہیں ہوں گے تو ہم بھی نہیں ہوں گے. ایسی بات نہیں ہے. الحمدللہ میں ہم نے اس بات کا بھی اعتراف کر دیا کہ یہ ہم جو ہمیں کرنے کا موقع مل رہا ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک تحفہ ہے، ایک اعزاز ہے. اور ہم نہ بھی ہوں تب بھی چلتی رہے. اسی لیے اللہ تعالیٰ کے ناموں میں سے اس کا نام ہے حمید. حمید جس کو ہم کی ضرورت نہ ہو، جو خود بخود ہی ہم کا مستحق ہو، جس کو کوئی ہم کرنے والا ملے نہ ملے وہ پھر بھی حمید ہے. اچھا آگے چلیے تھوڑا سا. پھر عربی میں ہے قاعدہ کہ آپ شروع میں ہم کہتے ہیں نا الحمدللہ، آپ اللہ بھی کہتے ہیں، آپ اللہ بھی کہیں، آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں. عربی میں عربی کے قواعد کے مطابق صحیح ہے کلام حمدللہ، اس میں کوئی غلطی نہیں ہے. حمدللہ عربی کے مطابق یہ قاعدہ بھی ٹھیک ہے، یہ زبان بھی ٹھیک ہے، لیکن معنی میں فرق پڑ جاتا ہے. حمدن سے فرق یہ پڑتا ہے کہ اس کے معنی ہو جاتے ہیں کچھ حمد اللہ تعالیٰ کے لیے، اور یہ کلام تو پھر شرکی ہو گیا نا. کچھ اس کے لیے، کچھ کسی اور کے لیے. عربی لازمی ہے. اچھا ایک اور عربی زبان میں ایک اسلوب ہے، اس میں آپ کہہ سکتے ہیں حمدن للہ. جو غور سے سن رہا اس کو فرق پتہ چلے گا. پہلی بات میں کیا کی تھی؟ حمدن. اب کیا کہا ہے؟ حمدن. حمدن سے مراد ہے کہ اس سے پہلے ایک فعل موجود ہے. فعل کا ذکر کیے بغیر عربی میں آپ فعل کا ذکر کر سکتے ہیں. حمدن سے مراد ہے میں حمد کرتا ہوں، ہم کرتے ہیں، تم ہم کرتے ہو. کچھ نہ کچھ پیچھے، اس کے پیچھے کچھ نہ کچھ ہے. اس کو کہتے ہیں فعل محمود. بات پھر وہی ہوگی، اگر آپ فعل پہ لے گئے تو فعل کا معنی یا تو حال میں یا ماضی میں یا مستقبل میں ہے، بغیر وقت کے دائم نہیں رہا. حمدن للہ. اچھا آخری بات، آخری دو باتیں. اللہ تعالیٰ کے کتنے نام ہیں؟ کم از کم نام. کوئی نہ کوئی نام بتائیے مجھے اللہ تعالیٰ کے، اللہ کے علاوہ، لفظ الجلالہ کے علاوہ. الخالق اور کیا؟ الرزاق، خالق، جمیل. اوکے، اب ان تمام ناموں میں سے آپ کوئی بھی نام لے لیجیے. چلے کہہ لیں الحکیم. اب کہیے الحمد للحکیم. بات صحیح ہے کہ نہیں؟ حکیم کے لیے تمام تعریف ہے، تمام شکر ہے. بات تو صحیح ہے. الحمد للخالق، بات پھر بھی ٹھیک ہے. الحمد للوہاب، بات پھر بھی ٹھیک ہے. الحمد للرحمن، بات پھر بھی ٹھیک ہے. یہاں تک کہ فاتحہ کے اندر اگر آپ اللہ کا لفظ نہ استعمال کریں اور یہ کہہ دیں الحمد لرب العالمین، میں نے اللہ کا لفظ نکال دیا آیت میں سے، الحمد لرب العالمین. اللہ تعالیٰ نے کیا نازل کیا ہے؟ الحمد للہ رب العالمین. لفظ اللہ کا کیا فائدہ؟ رب سے تو بات نکل آتی ہے. بات یہ نکلتی ہے کہ پہلی بات، اگر میں اپنا کسی سے تعارف کرا رہا ہوں،
اگر میں اپنا کسی سے تعارف کرا رہا ہوں ذاتی نام تو تعارف میں سب سے اہم چیز کیا ہوتی ہے؟ ذاتی نام نام. نام اللہ تعالیٰ کی جو باقی نام ہے وہ اصل میں اس کی صفات ہے. اس کا نام نہیں، اس کی صفات ہے. اصل نام اللہ تعالیٰ کا کیا ہے؟ اللہ. کیونکہ فاتحہ ایک تعریف ہے، اللہ تعالیٰ نے اپنے آپ سے ہم کو متعارف کرایا ہے. نام بہت ضروری ہے. دوسری بات میں آپ کو ایک اور، اب اس میں تھوڑی مجھے انگریزی استعمال کرنی پڑے گی. میں ایک دفعہ سفر کر رہا تھا لوئزیانا میں گاڑی سے. گاڑی میں گیس کم تھی، مجھے گیس اسٹیشن میں رکنا پڑا. ساتھ ہی پک اپ ٹرک کھڑا تھا، وہ رکھا بوائے. اب میں نے پہنی ہوئی تھی شلوار قمیض اور قرآن میں سن رہا تھا زور سے ذرا والیوم لگا کے. مجھے بہت غور سے دیکھ رہا ہے. اگر آپ کو لوئزیانا کے بارے میں پتہ نہ ہو تو آپ کو پتہ ہونا چاہیے کبھی گاڑی میں وہاں سفر نہ کریں. اچھا مجھے غور سے دیکھ رہا ہے، میں بھی اسے دیکھ رہا ہوں. میں نے کہا یار کچھ کہہ دوں. میں نے کیا کہا اسے؟ میں نے کہا پریز دی لارڈ برادر. خدا کی تعریف کرو بھائی. اب مجھے وہ دیکھ کے حیران کہتا ہے آمین ٹو دیٹ برو. بات تو ٹھیک ہے آپ کی. اب میں نے اسے کہا پریز دی لارڈ. دی لارڈ کیا لفظ استعمال نہیں کیا میں نے. اب میں اسے کہتا پریز اللہ دی لارڈ برادر. پھر تو کہانی وہاں شروع ہوتی ہے. کہنے کا مقصد میرا کیا ہے؟ اگر میں اللہ کا لفظ استعمال نہ کروں، کیا یہ ممکن ہے کہ کسی اور کی سمجھ میں کوئی اور بات آئے؟ یہ ممکن ہے؟ کہ تو ہے. موسیٰ علیہ السلام کے قصے میں بڑی عجیب بات کی گئی ہے سورہ شعراء میں. جب ان کا مقابلہ ہوا تھا جادوگروں سے، سحرہ سے، جب انہوں نے دیکھا کہ ان کی لاٹیاں کھا لی گئی تو وہ تمام سجدے میں گر گئے. فرعون سامنے کھڑا ہے، وہ سجدے میں گر گئے. اس کو سمجھ نہیں آ رہی سجدہ کس کے لیے ہو رہا ہے. اب وہ سجدے سے اٹھے اور انہوں نے کہا آمنا برب العالمین، ہم تمام جہانوں کے رب پر ایمان لے آئے. ہم تمام جہانوں کے ایمان پر ایمان لے آئے. اچھا اگر آپ ایمان لے آئے، رب پر ایمان لائے نا. اب فرعون کا اپنا کیا عقیدہ تھا؟ کون رب ہے؟ وہ خود. اگر آپ فرعون کے سامنے کھڑے ہو کر کہیں میرا رب پر ایمان ہے، وہ کیا سمجھے گا؟ میں تو مانتا ہوں تم کو مجھ پر ایمان ہے، پورا ہے، آگے بات کرو. انہوں نے پھر اپنی بات کی توضیح کی، اپنی بات کو واضح کیا. کیا کہا؟ موسیٰ و ہارون. اس کی ضرورت پڑی، کیونکہ اگر آپ آمنا برب العالمین اگر بس یہی کہہ دیں تو بات واضح نہیں ہوئی. وہ تو اپنے آپ کو رب مان رہا ہے. پھر کہنا پڑا کہ موسیٰ اور ہارون کا رب تم نہیں. اچھا فاتحہ میں کیا کہا؟ الحمدللہ رب العالمین، تاکہ کوئی سنے تو اس کو یہ احساس نہ ہو کہ یہ سب کے لیے، یہ صرف اللہ تعالیٰ کے بارے میں بات ہو رہی ہے، کسی اور باطل خدا کے بارے میں بات نہیں ہو. دوسری بات یہ کہ اگر میں کہوں الحمد للخالق تو میں نے شکر بھی کیا، میں نے تعریف بھی کی، لیکن اس کی جس نے بنایا. اگر میں کہوں الحمد للحکیم تو میں نے شکر بھی کیا اور تعریف بھی کی، لیکن کس کی؟ جس کے پاس حکمت ہے. لیکن میں اللہ تعالیٰ کے تمام ناموں کی ایک وقت میں تعریف کرنا چاہتا ہوں، جو نام میرے ذہن میں ہیں اور جو نام میرے ذہن میں نہیں، جن کے بارے میں مجھے احساس ہے، جن کا مجھے احساس نہیں بھی ہے. میں ان سب کو ایک لفظ میں ایک دفعہ شامل کرنا چاہتا ہوں. میرے پاس کوئی اختیار ہی نہیں رہا، ایک ہی لفظ رہ گیا. وہ کیا لفظ ہے؟ اللہ. اللہ. الحمدللہ. اس سے بہتر حمد ہو نہیں سکتی. اچھا میں نے کہا تھا آخری بات، ایک اور بات میرے ذہن میں آ گئی آپ کے سامنے، وہ بھی میں پیش کر دوں. عید کی نماز کے وقت ہم جب عیدگاہ کی طرف جا رہے ہوتے ہیں تو ہم تکبیر پڑھتے ہیں زور سے، اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر، اللہ اکبر. آخری کلام کیا ہے؟ وللہ الحمد. اچھا فاتحہ میں ہم پڑھتے ہیں الحمدللہ. سورۃ الکہف میں ہم پڑھتے ہیں الحمدللہ الذی انزل علی عبدہ الکتاب. الحمدللہ 7 مرتبہ قرآن میں یہی تعبیر الحمدللہ الحمدللہ الحمدللہ. لیکن ہم عید کی نماز جاتے ہوئے کیا پڑھتے ہیں؟ الحمدللہ نہیں، ہم کیا پڑھتے ہیں؟ للہ الحمد. یعنی ہم نے ترتیب میں تبدیلی لے آئے ہیں. یہ کہنے کے بجائے کہ تمام تعریف اور شکر اللہ تعالیٰ کے لیے، ہم نے کہہ دیا اللہ تعالیٰ کے لیے ہے تمام تعریف اور شکر. معلوم ایسا ہوتا ہے کہ بات ایک ہی ہے، لیکن عربی قواعد کے مطابق بات ایک نہیں ہے. اور اگر آپ کو معلوم نہ ہو تو قرآن میں بھی 1-2 مرتبہ للہ الحمد کا ذکر موجود ہے. جیسے سورہ جاثیہ کے آخر میں، اب میں جاثیہ کی اردو میں ہی کہہ رہا ہوں، جاثیہ 45ویں سورت، مجھے نمبر بھی آتے ہیں.
45th surah. लिल्लाहिल हम्द रब्बिस समावाति व रब्बिल अर्द रब्बिल आलमीन. लिल्लाहिल हम्द कुरान में भी मौजूद है, लेकिन फातिहा में लिल्लाहिल हम्द नहीं है. क्या है? अल्हम्दुलिल्लाह. अच्छा, अल्हम्दुलिल्लाह और लिल्लाहिल हम्द का क्या फर्क है, ये आखिरी बात मैं आपके सामने रखूं. अरबी में असल तरतीब में अल्हम्दुलिल्लाह कहा जाएगा. असल तरतीब ये है. गैर मामूली तरतीब है लिल्लाहिल हम्द. इसे अरबी में कहते हैं तक़दीम व तअख़ीर, तक़दीमुल मुतअल्लिक़ बिल ख़बर. इसका कायदा है अरबी में. और इस तरतीब को बदलने का एक असल मकसद है. मकसद ये है कि लफ्ज़ सिर्फ का इजाफा मायने में हो जाता है. यानी तक़दीम यदुल्लु अलल इख्तिसास. अरबी में कायदा है कि तक़दीम से यानी अल्फाज को पहले लाने से सिर्फ का इजाफा हो जाता है. तो मायने ये निकलेंगे तमाम तारीफ और तमाम शुक्र सिर्फ अल्लाह ताला के लिए. अगर मैं कहूँ लिल्लाहिल हम्द, लिल्लाहिल हम्द में क्या लफ्ज़ मैंने आगे डाला? सिर्फ. अल्हम्दुलिल्लाह में सिर्फ नहीं है, लिल्लाहिल हम्द में सिर्फ का इजाफा है. तो सवाल ये पैदा होता है कि सिर्फ का इजाफा क्यों ना करोगे? तो अच्छी बात है, कहना चाहिए कि सिर्फ हम्द अल्लाह ताला के लिए, सिर्फ अल्लाह ताला के लिए. फातिहा में ये बात क्यों नहीं कही गई? असल में सिर्फ से सिर्फ एक बात नहीं निकलती, दूसरी बात ये निकलती है. इसको भी अरबी में कहते हैं अल-इस्बातु अला गैरिल फाइल. यानी अगर मैं कहूँ मैंने सिर्फ एक गाड़ी नहीं खरीदी, मेरे कहने का क्या मकसद है? बाकी सारी खरीदी. मैंने 2 3 4 खरीदी, ठीक है ना. मैंने सिर्फ एक लेक्चर नहीं सुना, यानी मैंने और भी, मेरे कहे बगैर आपको समझ आ गया कि मैं कुछ और भी कहना चाह रहा हूं. समझ में आई बात? अच्छा, अगर मैं कहूं अल्लाह ताला सिर्फ अल्लाह ताला के लिए हम्द है, इसके आगे क्या कुछ और बात है? कुछ और बात आपके जहन में आती है? सिर्फ हम्द अल्लाह ताला के लिए है. किसी ने कहा था अभी, क्या कहा? और किसी के लिए नहीं है, और किसी के लिए नहीं है. अगर मैं सिर्फ का लफ्ज़ इस्तेमाल करूं तो मैं किसी की तस्हीह करना चाहता हूं, किसी की इस्लाह करना चाहता हूं. हो सकता है वो किसी और की हम भी कर रहा हो, उसको समझाना पड़े कि नहीं भाई हम सिर्फ अल्लाह के लिए है. यानी जिस मौके पर अगर मैं किसी से बात कर रहा हूँ वो शिर्क कर रहा हो, अगर वो शिर्क कर रहा हो तो उसके शिर्क को दुरुस्त करने के लिए मुझे कहना पड़ेगा अल्हम्दुलिल्लाह, नहीं क्या कहना पड़ेगा? लिल्लाहिल हम्द. क्योंकि अगर मैं उससे सिर्फ ये कहूँ अल्हम्दुलिल्लाह तो वो भी मान जाएगा, ठीक है तमाम तारीफ है उसके लिए, लेकिन और के लिए भी हो सकती है यार, कोई बात नहीं. अगर मैं उससे कहूँ लिल्लाहिल हम्द तो मैं कह रहा हूँ कि सिर्फ अल्लाह ताला के लिए और किसी के लिए मत करो. मैंने कहा था कौन सी सूरत में लिल्लाहिल हम्द का जिक्र है? सूरह जासिया में. तमाम सूरह जासिया एक जिदाल है, एक डिबेट है मुसलमान और मुशरिक के दरमियान, खासकर मुशरिकीन मक्का के दरमियान. मुशरिकीन मक्का का असल मसला क्या था? शिर्क. अगर उस शिर्क को दुरुस्त करना है तो अल्हम्दुलिल्लाह ज़्यादा मुफीद है या लिल्लाहिल हम्द? लिल्लाहिल हम्द. लेकिन सूरह फातिहा फितरत की सूरत है. इंसानी फितरत में शिर्क है या नहीं? ना, इंसान की फितरत में सिरे से शिर्क है ही नहीं. और क्योंकि सूरह फातिहा फितरत की आवाज़ है अल्हम्दुलिल्लाह, यहाँ तक कि इस तरफ जहन भी ना जाए कि कोई और हो भी सकता है, इस बात पर जहन ही नहीं जाता जब कहा कि अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन. ये सिर्फ एक छोटी सी बहस है अल्हम्दुलिल्लाह की खूबसूरती पर. इस तरह की बहस पूरे कुरान पर मौजूद है, लफ्ज लफ्ज पर मौजूद है. जब मैं खुतबे सुना करता था कि कुरान का एक एक लफ्ज अपनी जगह है, उसको आप अपनी जगह से नहीं हटा सकते, यह अल्लाह ताला का कलाम है. और आप ये इस तरह मुकम्मल, इस तरह कामिल, इस तरह ताम है कि इसमें से एक हर्फ भी हटा दे तो वो बात नहीं रहेगी. हम ये बात मानते तो हैं, लेकिन इसकी दलील मुझे कभी नहीं मिली. मुझे इसका जायका मैंने खुद नहीं किया था, इसका जायका मुझे अरबी लिटरेचर में मिला है. और मेरा इस तकरीर का मकसद ये था कि मैं आपको इस बात से भी मुतारिफ कराऊं जिसका उर्दू में बिल्कुल सिरे से मेरे नज़दीक तो कभी मेरे सामने इन बातों से वास्ता नहीं पड़ा. और इन बातों का फ़ायदा मैं आखिर में कह दूँ, किताब तकरीर के आखिर में इसका फ़ायदा क्या है? इस तमाम बात का फ़ायदा ये है कि कुरान की खूबसूरती सामने आती है. कुरान की खूबसूरती सामने आती है. अगर आपके पास एक हीरा है और उस पर डस्ट को क्या कहते हैं? गर्द. हाँ, उस पर गर्द और गुबार. अगर उस पर गर्द और गुबार पड़ी, वो पत्थर ही लगता है ना, हीरा तो नहीं मालूम होता, हीरा मालूम नहीं होता. हमें कुरान पर से गर्द और गुबार हटाकर कुरान को देखना है.
اور یہ مشن صرف اردو کا ہی نہیں، انگلش کا، بنگلہ کا، پنجابی کا، یہ ان سب زبانوں کا مشن ہے۔ اس مشن کو مکمل کرنے میں ہم سب کو کچھ نہ کچھ کرنا ہے۔ اس قرآن کو پہلے خود سمجھنا ہے، پھر دوسروں کو سمجھانا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے کلام کو سمجھنے کی توفیق عطا کرے، اور اللہ تعالیٰ مجھے اردو زبان میں اور روانی عطا کرے۔ بارک اللہ فیک۔ السلام علیکم۔